नाजरीन अस्सलाम वालेकुम। ईद स्पेशल के साथ मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद फ़ारूक नज़र और आज भी अपने तमाम नाज़रीन को ईद की मुबारकबाद पेश करता हूं। आज 2 शवाल है, 4 मई और बुध की शाम। मुझे उम्मीद है आप जहां भी ये प्रोग्राम देख रहे होंगे खैर व आफियत से होंगे। ईद की खुशियां यकीनन दूसरों के साथ जो शेयर करने का हमें बताया गया है उसी पे हम अमल कर रहे होंगे। अभी भी ईद जारी है, अभी भी हम अपनी खुशियां जो हैं, अपने तमाम जो वसाइल हैं जो अल्लाह ताला ने हमें ख़ास तौर पे अता किए हैं, गरीबों का जो हिस्सा है हम उनको ज़रूर अगर नहीं दिया तो अभी भी दे सकते हैं। आज के इस ईद स्पेशल में मेरे साथ साथी मेज़बान हैं आगा सैयद अली मूसवी, वीडियो लिंक पर मैनचेस्टर से ही, उनको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहेंगे। अस्सलाम वालेकुम मूसवी भाई, ईद मुबारक। वालेकुम सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। ईद मुबारक आपको भी, अपने तमाम नाज़रीन की खिदमत में भी सलाम पेश करते हैं। ईद मुबारक। खैर मुबारक, खैर मुबारक। और नाज़रीन अमूमन जो रेगुलर हमारी ट्रांसमिशन होती है मैं और मूसी भाई हर मंडे के मंडे सेगमेंट लाते हैं। आज शाम तक करंट अफेयर्स पे मबनी सारे मामलात होते हैं और आज हल्की फुल्की गपशप भी होगी और थोड़ी सी बात ज़रूर करेंगे कि कहाँ पूरे महीने में जब महीने का आगाज़ हुआ यानी माह रमज़ान का जब आगाज़ हुआ तो उस वक्त पाकिस्तान में उसको कह सकते हैं नया पाकिस्तान जो था, और उसके बाद फिर बकौल बिलावल भुट्टो जरदारी वेलकम टू पुराना पाकिस्तान। फिर अब इस वक्त शहबाज शरीफ साहब वज़ीर आज़म हैं। बहुत सी जिसे कहते हैं ना कि पुलों के नीचे से पानी गुजर चुका। एक बार फिर तहरीक का और लॉन्ग मार्च का ऐलान कर चुके हैं इमरान खान साहब, जिसका आगाज़ परसों से होगा और इस पर भी हल्की फुल्की बात होगी और सीरीज इंशाल्लाह जब रेगुलर ट्रांसमिशन हम करेंगे तो आप भी उसमें आइएगा। और इस प्रोग्राम में भी कुछ ही देर में आपकी टेलीफोन लाइन जब खुलें तो आप एक दूसरे को ईद का पैगाम भी दे सकते हैं, ईद मुबारक भी कह सकते हैं और कोई ऐसी ख़ास बात जो आप नाज़रीन तक पहुंचाना चाहें तो आप पहुंचा सकते हैं। तो सबसे पहले तो मूसी भाई, ईद वही बात के परदेश की जो ईद है एक ऐसी होती है कि जिसमें वो रंगीनियाँ या वो जो एक अपने होम ग्राउंड में होम क्राउड के अंदर जो सारी सूरत हाल होती है अपने गली में मोहल्ले में वो तो नहीं होती, लेकिन कम से कम जिनकी फैमिलीज यहाँ पे हैं, जिनके बच्चे यहाँ पे हैं, कुछ ना कुछ ईद की रंगीनी जो है वो हम यहाँ पे देख पाते हैं। और कुछ इलाके भी ऐसे हैं जैसे मैनचेस्टर है, बर्मिंघम है, ब्रैडफोर्ड है, ग्लासगो, ये जो अहम तरीन शहर है, लंदन की कुछ ऐसी जगह हैं कि काफ़ी हमारे मुसलमान एशियन कम्युनिटी है, तो वहाँ पे भी जाके ऐसे लगता है कि हम अनारकली घूम रहे हैं या हम जो पाकिस्तान के अमूमी बाजार हैं वही गहमा गहमी होती है। तो कैसी रही ईद आपकी और आज का दिन मूसी भाई? जी अल्हम्दुलिल्लाह, हमेशा की तरह जो है वो अच्छी रही है। और कोरोना के बाद जिस तरह से मार्केट खुल गई है, अब वो गहमा गहमी दोबारा से लौट आई है। वो चीज़ नहीं है जिस तरह से हम पिछले 2 साल से ईद कर रहे थे, वो तासुर नहीं है। अब माशाल्लाह जो है वो बाकायदा प्रॉपर अपने पूरे शबाब के साथ, अपने पूरे उरूज के साथ, माशाल्लाह शान शौकत के साथ यहाँ पर ईद की गई है अल्हम्दुलिल्लाह। जी जी जी, तो मैंने कहा बिल्कुल, शायद मेरी आवाज़ ब्रेक हो गई थी, तो मैंने कहा कि अपने पूरे शान शौकत के साथ जिस तरह से ईद की जाती थी उसी तरह से दोबारा जो है वो इंग्लैंड के अंदर रौनकें बहाल हुई हैं, मसाजिद भर गई, लोगों ने खूब शॉपिंग करी। जिस जो माहौल यहाँ का एक कल्चर है, जिस तरह से मुसलमान ईद मनाते हैं, ये इंटरनेशनल प्लेस है और यहाँ पर कोई एक कल्चर देखने को नहीं मिलता। यहाँ पर मुख्तलिफ पूरी दुनिया भर के ममालिक के लोग गैदर होते हैं एक जगह पर। मुख्तलिफ आपको ड्रेसेस दिखते हैं क्योंकि उसने ट्रेडिशनल ड्रेसेस पहने जाते हैं। हर जगह के लोग अपनी अपनी जो सकाफत है उसका रंग जो है वो इस खुशी में भर देते हैं। तो बिल्कुल एक जो एक अलग सी जो है वो मामला होते हैं यहाँ। तो अपने उस साबिक़ा रविश के ऊपर अल्हम्दुलिल्लाह जो है वो ईद वापस लौट कर आई है। हमारी आवाज़ आ रही है फर्क भाई आपको? जी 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 जी, हम सब आपकी आवाज़ सुन रहे हैं और नाज़रीन आपकी स्क्रीन के ऊपर भी नंबर आ चुके हैं, आप भी शामिल हो सकते हैं। और यकीनन हर इलाका, हर जो एक कल्चर है, जहाँ जहाँ के नाज़रीन ये प्रोग्राम देख रहे हैं अपने कल्चर को, अपने आबाई वतन को मिस तो करते हैं, लेकिन जैसे मैंने बात की यहाँ पे भी
اب کافی جو معاملات ہیں ہمیں اپنے کلچر کے مطابق ایسی، اب ہماری مساجد ہیں، عید کی نماز اسی طرح سے ہوتی ہے، ہماری کمیونٹی اسی طرح سے ایکٹیو ہے یہاں پہ، اور اب تو خیر بہت سی جگہوں پہ چھٹی بھی دے دی جاتی ہے. تو یہ ساری چیزیں اب آہستہ آہستہ جو ہم اپنے وطن میں جو اپنی پرانی بچپن کی عیدوں کو جو مس کرتے تھے، لیکن یہاں کے جو بچے جو ہیں وہ پھر بھی یہاں پر جو عید کا ایک جو ماحول ہے اس کو کافی حد تک پا لیتے ہیں، اور اپنے والدین جو اس وقت اپنے بچوں کو عیدگاہ لے کے جاتے ہیں، فیس بک پہ پیغامات بھرے ہوئے ہوتے ہیں، واٹس ایپ کے میسیجز بھرے ہوئے ہوتے ہیں. تو جو ایک 2022 کی جو ایک جدید ترین عید ہے، ویسے ہم نے عید گزاری بھی اور ابھی بھی گزار رہے ہیں. اور اس میں یقیناً موسی بھائی جو اہل بیت ٹی وی کی ٹرانسمیشن تھی ماہ رمضان کی، آپ کے جو پروگرامز تھے کیسے رہے، اور اس میں جو میسج تھا خاص طور پہ وہ کس حد تک جو ہے آپ سمجھ رہے ہیں کہ ناظرین نے اس کو جو آپ پہنچانا چاہ رہے تھے ماشاءاللہ وہ انہوں نے وصول کیا؟ دیکھیں، بہت اس کے اوپر جو ہے وہ ہمیشہ ہم نے اس کے اوپر بات کی اور تاکید کی ہے کہ یہ ہر دور میں مختلف چیزوں کا دور ہوا کرتا ہے. یہ دور جو ہے وہ میڈیا کا دور ہے، یہ دور جو ہے وہ سوشل میڈیا کا دور ہے. اسمارٹ فون نامی جو چیز ہے وہ ہر آدمی کے ہاتھ میں ہے، اس کی جیب میں ہے، اور اب اس کو اسی لیے بہت سارے کاروبار جو ہے وہ ٹھپ ہو گئے. بہت ساری چیزیں جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے اس کی مارکیٹ خراب ہو گئی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک چیز کے اندر اس سے تمام چیزوں کا ایکسس ہے، گھڑی سے لے کے ٹائم سے لے کے کتب خانے تک جو ہے وہ آپ کے پاس ہے. آپ نے کلک کے اوپر آپ بک ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، اس کو پڑھ لیتے ہیں. اب سفر نہیں کرنا ہوتا کہ لاکھوں میل آپ سفر کر کے جائیں اور ایک کتاب ہاتھ سے بیٹھ کر لکھیں اور لے کر آئیں. زمانہ تبدیل ہو گیا. یہ میڈیا سوشل میڈیا کا دور ہے. جہاں تک پروگرام کے حوالے سے بات ہے تو ہماری ٹرانسمیشن الحمدللہ 200 ممالک سے زیادہ جو ہے وہ دیکھی اور سنی جاتی ہے اہل بیت ٹی وی کی. تو اس میں اندازہ ہوتا ہے کہ جب ہم بات کرتے ہیں، بعض ایام ایسے ہوتے ہیں، بعض مہینے ایسے ہیں، محرم ہے، رمضان، اس میں ہمیں باقاعدہ بخوبی اندازہ ہوتا ہے کہ کہاں کہاں سے کالر کہاں کہاں تک یہ پیغام الحمدللہ جا رہا ہے اور پوری دنیا میں جو ہے وہ آواز جاتی ہے. تو اس حوالے سے میں یہ کہوں گا کہ بہت زیادہ اس کے اوپر دقت کرنے کی ضرورت ہے. جو لوگ سوشل میڈیا پہ کام کرتے ہیں، جو لوگ میڈیا پہ کام کرتے ہیں، وہ اپنی افادیت کو سمجھیں، اس پلیٹ فارم کو سمجھیں. اس پہ ٹائم فالتو ضائع کرنے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے دین کے لیے، اخلاق کے لیے، قوم کی ترقی کے لیے، اس کی معاشی حالت بہتر بنانے کے لیے ہر اعتبار سے پازیٹیو جو انرجی ہے وہ ڈالیں اس کے اندر، اپنی اس میں اپنا اچھا انپٹ ڈالیں. اور اس کے علاوہ اس کے اوپر جو ہے وہ آپ جو ہے وہ غلط ٹائم جو ہے وہ اس کو غلط مصرف کے استعمال نہ کریں. تو بہت اس حوالے سے بہت ہم نے ایک نظریاتی طور پہ فاروق بھائی ہم پوری کوشش کرتے ہیں کہ جو کام ہو وہ نظریاتی طور پر ہو. تو نظریاتی حوالے سے میں بہت مطمئن رہا ہوں. ماشاءاللہ. لیکن آپ نے آیا کیا ہے جس کی وجہ سے گلا تھوڑا خراب ہو گیا آپ کا؟ یہ بس مجھے اکثر جو ہے وہ کبھی ہے فیور ہو جاتا ہے، تو وہ تھوڑی سی ٹھنڈ لگی ہے کل، اور اچانک جو ہے وہ پھر الرجی ہوئی ہے. اب اس کو جو روکنے کے لیے دوائی کھائی ہے، اس سے یہ پورا سائنس جو ہے وہ بلاک ہو گیا ہے. تو ابھی شاید کل تک انشاءاللہ آپ اصلی آواز سن پائیں گے. ابھی کام چلانا پڑے گا. نہیں، یقیناً یہ ہے، تھوڑا بہت تو مجھے بھی تھا، لیکن آپ اس میں نمبر لے گئے ہیں. آپ کا تھوڑا زیادہ ہائی لگ رہا ہے، لیکن امید ہے کہ انشاءاللہ جلدی آپ کا گلا صاف ہو جائے گا. اور اس ماہ رمضان میں جو میں نے جو پروگرام کیا شام رمضان، اور یہ تیسرا سال تھا جو مولانا سید عابد الگرامی صاحب کے ساتھ کیا. اور الحمدللہ ایک افطار سے پہلے جو ایک کافی ایک گہما گہمی بھی ہوتی ہے، گھر میں افطاری کی تیاری ہو رہی ہوتی ہے، اور ساتھ ساتھ ٹی وی پہ لوگ جو ہیں وہ کچھ نہ کچھ ایسی معلومات لینا چاہ رہے ہوتے ہیں کہ جس سے وہ اپنے روزے کو مزید جو ہے وہ ثواب سے مزین کر سکیں. تو اس قسم کا سلسلہ بھی رہا. اور ہمارے جو بالگرامی صاحب ہیں ان کا ایک طریقہ یہ بھی ہے کہ وہ ایسے اعمال بھی بتاتے ہیں، وظائف بتاتے ہیں، اور جو جو مناسبتیں اس دوران آتی رہی ہمیں جو ہے وہ حضرت خدیجہ سلام اللہ علیہا کے شہادت کے حوالے سے بھی پروگرام کرنے کا شرف ملا. پھر جشن کے ایام آئے مولا امام حسن علیہ السلام کے، پھر شہادت کے ایام، شبہ قدر. تو یہ سارا ایک بھرپور ایک طریقہ کار رہا. اور عمومی جو ایک مجموعی ہماری ٹرانسمیشن تھی پوری سحری سے لے کے افطار، اور افطار کے بعد جو دعائیں ہیں، تو یہ الحمدللہ ایک بھرپور ہماری ٹرانسمیشن تھی. اور جو
बिल्कुल अहले बैत टीवी की अपनी प्रोडक्शन थी, यहाँ पर किसी और चैनल की जो ट्रांसमिशन है या उस चैनल की जो प्रोग्राम्स हैं वो महज अपना लोगो लगा के पेश नहीं किए गए। तो ये भी एक अहम तरीन बात थी कि हमारे खुद के जो अपनी प्रेजेंटेशन थी हमारे अहले बैत टीवी की, वो प्रोग्राम्स पेश किए, लोगों को डायरेक्ट जो है उससे मुखातब होने का, सवाल पूछने का मौका मिला हमेशा की तरह। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह हमारे लिए बाइस इत्मीनान है। यकीनन ये एक ऐसी फील्ड है कि जिसमें अपने आप को ये तो समझना ही नहीं चाहिए कि हमने 100% जो है वो हासिल अचीव कर लिए हैं। गुंजाइश रहती है, इम्प्रूवमेंट की गुंजाइश हमेशा रहती है, और वो यकीनन हम महसूस करते हैं कि हर चीज़ में इम्प्रूवमेंट है की गुंजाइश है। लेकिन इससे भी इंशाल्लाह उम्मीद है कि हम आइंदा साल इससे भी बेहतरीन जो है ट्रांसमिशन करेंगे। इंशाअल्लाह। और जैसे जैसे अब रेगुलर ट्रांसमिशन आएगी तो इसमें हमारे जो करंट अफेयर्स के प्रोग्राम हैं, हमारे दीनी प्रोग्राम हैं, बच्चों के प्रोग्राम हैं, ये इंशाल्लाह दोबारा से नाज़रीन आप देखा करेंगे। और मेरा प्रोग्राम मंडे टू फ्राइडे इवनिंग आवर 5:30 से 7 बजे तक हुआ करेगा, और इसमें थर्सडे को मुसीब भाई इवनिंग आवर लाते हैं 5:30 बजे, यानी कल थर्सडे है, जुमेरात है, तो कल वो 5:30 बजे लाएंगे। इसके अलावा द फोकस के हवाले से मुसीब भाई बताते हैं उसका टाइम और उसका कब से इंशाल्लाह रेगुलर आगाज होगा। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। देखिए यहाँ पर प्रोग्राम के हवाले से भी बात कर लेते हैं। इससे आपने कहा कि मंडे को हमारा जो प्रोग्राम है इवनिंग आवर मैंने और फारूक भाई मिल के करते हैं, और थर्सडे को मैं इवनिंग आवर जो है वो शाम के टाइम 5:30 से 7 बजे के टाइम करता हूँ। इसके अलावा जो है वो मंगल, बुध और जुमा जो है इसमें मेरा टाइम जो है वो 4:30 से 5:30 होता है। दी फोकस के नाम से हम लाते हैं। इसमें मुख्तलिफ हमारे उलमा हमारे साथ होते हैं, मुनासिबतें हैं, जो भी अय्याम आ रहे हैं उसमें जो भी मुनासिबत होगी तो अव्वलीन तरजीह ये दी जाएगी कि उस जो तारीख आ रही है उसके मुताल्लिक जो है उसके ऊपर गुफ्तगू हो। अच्छा, और जैसे फारूक भाई आपने कहा कि हमारी अपनी प्रोडक्शन थी, ये बहुत उम्दा। मैं इसमें थोड़ी सी बात करना चाहूंगा। देखिए प्लीज। जब आप एक वसी पैमाने पे काम कर रहे होते हैं, 200 से ज्यादा ममालिक है, सैटेलाइट टीवी है, वहाँ एक मैसेज जा रहा है, थोड़ा सा हमने पिछले अदवार को देखना पड़ेगा, थोड़ा सा पीछे जाए। जब आप इंसानी तारीख की बात करते हैं ना, जो कौमे बनने की बात करते हैं, तो ये 100-500 साल इसमें कोई वैल्यू नहीं होती, इसमें हजारों साल का सफर होता है। हम देखते हैं तो अभी ये जो सदर इस्लाम की बात है, अगर इंसानी तारीख की निगाह से देखें तो कल की बात है, और अगर अभी के हवाले से बात करें तो वो 14 साल पुरानी बात है। उसमें लगेगा आपको एक टाइम बीच में क्या है। तो अगर हम इन तमाम चीजों को दोनों निगाहों से, दोनों जावियों से हम इसके ऊपर निगाह करें, तो हम देखेंगे कि हमारी अव्वलीन ख्वाहिश ये रही कि हम अहले बैत के पैगाम को पहुंचा सके। एक वक्त आए कि हम इसके ऊपर खुल के बात कर सकें। ऐसे ही रहा ना, दीवारों में चुने जाते रहे, गर्दनें आपकी मारी जाती रही, आपके खून के गारे बना के दीवारें खड़ी की जाती रही। तारीख बहुत बड़ी है, मैं तो बस उस पर सरसरी निगाह रखता हुआ आगे बढ़ रहा हूँ, इशारा करता हुआ। हमारी अव्वलीन ख्वाहिश थी। अब जब हमारे पास ये वक्त है कि हम इसके ऊपर काम करें, और जो है जिस तरह से मासूमीन अलैहिस्सलाम ने हमें हुदूद हमारे मुकर्रर की है, उसमें रहते हुए हम उनके पैगाम को आगे बढ़ा दें, यही हमारी मसूलियत है, क्योंकि हमसे सिर्फ इतने ही सवाल किया जाएगा। तो अब यहाँ पर बात यह है कि हम एक चीज अगर यूट्यूब पे पड़ी हुई है या किसी और प्लेटफॉर्म पे पड़ी हुई है, वो ऑलरेडी मीडिया हुई हुई है, पब्लिक हुई हुई है, वो अपना काम कर रही है। अब उसको उठाकर लाकर से हम दोबारा से चला दें, ये तो एयर टाइम के साथ भी ज्यादती है, ये नजरियाती तौर पर भी ज्यादती है। हम क्यों, हमारे पास क्या मवाद नहीं है, हमारे पास क्या कहने के लिए बात नहीं है, क्या हमारे पास अहले बैत अलैहिस्सलाम का पैगाम खत्म हो गया है? क्या वजह है? तो हमारी पूरी कोशिश अहले बैत टीवी की नजरियाती तौर पर पूरी कोशिश ये होती है कि हम ज्यादा से ज्यादा अहले बैत अलैहिस्सलाम के पैगाम को पहुंचाएं, और जो पैगाम पहुंच चुका है उससे हटके जो नहीं पहुंचा उस पर बात करें। क्योंकि एक चीज ऑलरेडी काम कर रही है। आप जब किसी को कोई चीज दे देते हैं तो उसको बार बार थोड़ी देते ना, उसको उसकी हाजत होती है, वो तो चीज पहुंच गई उसके पास। अब आप उसको एक नई चीज देते हैं, आप उसके नए, क्योंकि अब आप कहेंगे जी कुरान पहुंच गया तो अब आप क्यों पहुंचा रहे? नहीं, मैं इसको भी काउंटर करूंगा, क्योंकि हर जनरेशन के अपने नए तकाजे हैं। इसी कुरान से हर जनरेशन के पास जो है वो पैगाम जाएगा। कुरान वही है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कल्ब अथर में नाज़िल हुआ, मगर इसकी तफसीर तब्दील होती रहेगी। क्यों? मेरी सोच अलग थी, मेरे बच्चे की सोच जमाने के एतबार से मुख्तलिफ होगी। मुझे इसने सैराब किया, अब मेरे बच्चे को सैराब करेगा। तो बाज चीजों का पहुंचाना, तफसीर को चेंज करके एक अलग माने है,
مگر یہ کہ جو پیغام اس میں زیادہ تر ہمیں کوشش یہ کرنی چاہیے جس طرح سے ایلیویٹ ٹی وی کرتا ہے کہ اپنی پروڈکشن ہو پوری. یہ نہیں ادھر سے لیا ادھر سے لے کر ہم جو ہے وہ ٹائم پورا کریں. ہم ٹائم پورا کرنے والے لوگ نہیں ہیں. ہم نظریاتی جو ہے وہ طریقے سے چیزوں کو بھرنے کے قائل ہیں. فاروق بھائی بہت اچھا پوائنٹ آپ کہیں گے. ماشاء اللہ ماشاء اللہ. یقیناً وہی بات کہ جب لوگوں کو توقعات اتنی زیادہ ہیں، وہ خود اس کار خیر میں حصہ لے رہے ہیں، اور اس میں ایک مشن ہے، ایک اہل بیت ایک نام ہی اتنا بڑا نام، اور اس ترجمانی کے لیے اگر کوئی کوشش ہے تو اس میں خلوص اور اس میں سنسیریٹی، یہ سب کچھ سب سے اول ہونا چاہیے. اور اس میں وہی بات کہ پرفیکشن تو یقیناً نہیں ہو سکتی، لیکن بہتر سے بہتر کا جو ایک سفر ہے وہ ضرور نظر آنا چاہیے. اور بہت ہی کم وسائل ہونے کی باوجود ہماری کوشش رہی، کیونکہ علم جو ہے وہ اتنا زیادہ الحمدللہ اس میں وزن ہے، یا جو پیغام ہے اہل بیت علیہ السلام کا، دین حقہ کا جو میسج ہے وہ اتنا وزن ہے کہ اس کو آپ اس کے لیے میک اپ کی کوئی اتنی خاص ضرورت، جیسے ہم ٹیکنیکلی جسے ہم کہتے ہیں نا کہ جو ایڈوانس میڈیا ہے اس کو بہت زیادہ کاسمیٹیکلی یا اسکرین کی رنگینی، اب ہم نے بھی ایک سادگی سے اپنا سیٹ ماشاءاللہ عید کے مطابق کیا ہوا ہے، لیکن جو میسج ہے وہ اولین ترجیح ہوتا ہے، یا جو ایک جو پیورنس ہے، جو ایک جسے کہتے ہیں نا خالص جو ایک مال ہے یا مواد ہے، وہ جب ناظرین تک پہنچے گا تو پھر ٹیکنیکلی اگر 19-20 ہوگا. ویسے تو ہماری خواہش ہوتی ہے، یہ ایک ڈریم ہے کہ ہمارے i14 نیوز اتنے زیادہ باوسائل ہو جائے کہ جہاں جہاں مومنین نے عید کی نماز پڑھی، جہاں جہاں گہما گہمی رہی، وہاں پر ہمارے کیمرہ مین بھی ہوں، وہاں پر کم از کم بڑے شہروں میں نمائندے بھی ہوں، یا وہاں سے لائیو ٹرانسمیشن ہو سکے. لیکن انشاءاللہ اس طرف آگے آہستہ آہستہ بڑھتے بڑھتے ہم جائیں گے. ایک مقصد تو ہے ہی ہے، لیکن اس سے پہلے جتنے تئیں ہم کر سکتے ہیں، یا جو ایک مواد لوگوں تک پہنچا سکتے ہیں، وہ بہت بہترین انداز میں پہنچا رہے. اور مجھے تو 10-12 سال سے اب یہ محسوس ہو رہا ہے کہ اب وہ سوال جو پہلے پوچھے جاتے تھے کہ آپ ایسا کیوں نہیں کرتے، یا جو مکتب تشیع سے خاص ایک ٹارگٹ ہوتا تھا، جیسے تیروں کی برسات ہوتی ویسے سوالوں کی بوچھار شروع ہو جاتی تھی. اب وہ سوال ختم ہو گئے، یعنی لوگ جو ہیں ان کو سوالوں کے جواب مل گئے، ان کو ڈائریکشن پتہ چل گئی، اور بہت سے جو پوچھنے والے ہیں وہ بھی اس کارواں میں شامل ہو گئے ہیں الحمدللہ. تو یہ چیز ہے، یہ ایک بہت بڑی اچیومنٹ ہے کہ اس کارواں میں لوگ جڑتے چلے جا رہے ہیں، شامل ہوتے چلے جا رہے ہیں. اور اس میں تھوڑی سی جو ہماری ایک جسے ہم کہتے ہیں نا کہ ایڈوانس جو ٹیکنالوجی ہے، اگر اس میں 19-20 ہم پیچھے بھی ہیں، لیکن ایک مواد کی وجہ سے، ایک ٹھوس میسج کی وجہ سے وہ ہم پھر بھی انشاءاللہ سر فہرست ہیں. بالکل فاروق بھائی، صرف جس طرح سے وہ ٹائم آپ نے دیکھا ہے کہ جس وقت سوالوں کی بوچھار ہوتی تھی، آپ اس وقت کام کیا کرتے تھے. آپ اس وقت سے شو کر رہے ہیں، آپ اتنے سینئر ہیں ماشاءاللہ سے کہ جس وقت تشیع کے اوپر سوالوں کی بوچھار ہوتی تھی وہ زمانہ آپ نے دیکھا یہاں پہ شروع کا. اب یعنی کہ جس طرح آپ کہہ رہے ہیں وہ سوالوں کے جواب مل گئے، سوالوں کے جواب بھی مل گئے فاروق بھائی، اور سوال ہم نے رکھ دیے. اب ہم پوچھ رہے ہیں، اب یہ جو ہے وہ زمانہ نہیں ہے جس طرح سے رہبر نے کہا نا کہ یہ شیب ابی طالب کا جو ہے وہ زمانہ نہیں ہے، یہ شیب ابی طالب نہیں ہے. اب ہم جو ہے وہ خیبر کے دور میں، اب ہم جو ہے وہ دوسرے دور میں ہیں. تو اب ہم سوال رکھ رہے ہیں، ہم پوچھ رہے ہیں کہ یہ قرآن کی آیت تو یہ کہہ رہی ہے، آپ تو غدیر پہ سے ایبسنٹ ہے حضور، غدیر پہ تو آپ تھے، آپ اس کے بعد جو ہے وہ رسول کی وفات پہ ایبسنٹ ہے، آپ تو فلاں جگہ پہ ہے نہیں، آپ تو جناب علی مسجد نبوی کے احترام کی بات کرتے ہیں، واقع ہلوا پہ آپ خاموش ہیں، وہاں تو گھوڑے بنوا دیے گئے، 1000 عورتوں کے ناجائز جو ہے وہ ان کی عزتیں لوٹ لی گئی، آپ خاموش ہیں. آپ آج بات کرتے ہیں، آپ مسجد نبوی کی رونق کی بات کرتے ہیں، جگر گوش ہے رسول جس کے لیے رسول اللہ کھڑے ہوتے تھے، ان کی قبر ویران ہے، آپ خاموش ہیں. سوال اب ہم شیب ابی طالب کے زمانے سے نکل کر ہم دروازے پر دستک دے رہے ہیں، ہم ان کی ٹیبل سوال رکھ رہے ہیں. یہ ہے اچیومنٹ، نظریاتی طور پر دیکھنے والی اچیومنٹ ہے. یہ کس کا بیک گراؤنڈ خوبصورت ہے، کس کی ٹرانسمیشن کہاں تک جا رہی ہے، یہ تمام چیزیں، یہ پروڈکشن کے معاملات ہیں، سب چلتے رہتے ہیں. اصل نظریاتی جو ہدف ہے جس کے لیے میں اور آپ بیٹھے ہیں، وہ کتنا اچیو کیا، وہ اب ہم جا کر دشمن کے ٹیبل پہ سوال رکھ رہے ہیں. جواب دو بھائی، غدیر کا جواب دو، شاباش، غدیر کا جواب دو.
بتاؤ اس کو بالکل صحیح. قرآن کی آیات کا جواب دو, کیوں جھوٹ بولتے چلے آئے لوگوں سے. یہ جی ہاں. یہ نظریاتی تبدیلی ہے. لوگ اویئر ہیں, لوگ اہل بیت کی شادی پڑھ رہے ہیں. مولا امام صادق علیہ السلام نے فرمایا جو ہم اللہ کہتے ہیں ماشاء. ہمارا میسج صرف تم دے دو, بس تمہاری مسئولیت اتنی ہے. جو کیا ہم کہہ بات. رہے ہیں ہمارا میسج پہنچا دو, یہ ہاں خود ہاں, نکل کر آئیں گے. اس میں سے جو ہو رہے ہیں وہ نکل کر آئیں گے. صحیح باقی بات. ہمارا اس سے زیادہ آگے کام نہیں ہے. تو صحیح یہ بات. چیز ہے. الحمدللہ بہت مطمئن ہے کیا. جو اپنے تمام ساتھی کے کام پر. الحمدللہ ماشاء اللہ سے. الحمدللہ. یقیناً جیسے آپ نے اس پہلو پہ بات کی کہ اب جو ہے وہ سوال تو ختم ہو گئے, لیکن اب جو ہے وہ پوچھا جانا چاہیے, اور اب ایک دعوت فکر جسے ہم کہہ سکتے ہیں کہ وہ دی جاتی ہے کہ اگر ایسی یہ سچائی ہے تو پھر آپ بھی یا ہم سب مل کے سچائی کو کیوں نہیں اس کو اقرار کر رہے. تو سچائی پر آہستہ آہستہ لوگ جو ہیں اب وہ جھٹلا نہیں سکتے, اور اللہ تعالیٰ جسے توفیق دیتا ہے وہ ماشاءاللہ برملا بھی اظہار کر دیتا ہے, سچائی یا سچوں کا کیمپ جوائن بھی کر لیتا ہے. لیکن اب یہ ہے کہ کافی ایزی ہے, ویور کے لیے کافی ایزی ہو گیا ہے کہ ان تک جو معلومات پہنچ رہی ہے, اب یہ نہیں ہے کہ شبہات کے سر کے اوپر یا بس جی ادھر جانا ہی نہیں ہے, ٹرک آگے لگے ہوئے ہیں. وہ آپ نے دیکھا ہوتا ہے نا, وہ جلوس ہے شیعہ جی ادھر ہاں. ہیں اور ادھر ٹرک ہے آگے, کنٹینر لگے ہیں پہلے تو پیچھے. جی ہاں, نکاح ٹوٹتے تھے نا. نکاح ٹوٹنا ہے, پانی نہیں پہلے تو پینا, نکاح ٹوٹتے روٹی تھے, نہیں اب تو کھانی. ہر گھر میں آ رہے ہیں, تو مطلب اب کسی کا نکاح نہیں رہا. تو نہیں گھر میں ہاں آ رہے وہی ہیں نا. نا. ہاں. جی ہاں. پہلے تو بندر روڈ جانے پر نکاح ٹوٹ رہے تھے نا, سی بریز جانے پر نکاح ٹوٹ رہے تھے, نمائش تک گئے اور صحیح. نکاح ٹوٹ گیا. اب کیا کریں گے مطلب. ہاں یہی دیکھیے بات ہے. کون شخص ہے جو مسلمان ہو اور جناب زارہ کا کام نہ کرے. سیدھی سی بات ہے. ہوں اس پہ ہوں کوئی فرقے واریت کی بات ہی نہیں ہے. بڑی بڑی سیدھی سمپل بات ہے, 2+2 کا فارمولا ہے. کوئی ایک مسلمان دکھائے جو جناب زہرا سے محبت نہ کرتا ہوں اور احترام نہ کرتا ہوں, ملے گا نہیں آپ کو, ہاں, نہیں ملے گا. صحیح بات. تو پھر کیوں بتایا نہیں جاتا کہ ان کے ساتھ کیا کیا, خبر ویران کیوں پڑی ہے. یہ کام کیا ہے ہوں, اہل بیت, یہ صحیح کام بات. کیا آپ کی میڈیا نے کہ جگہ دیا. اب پوچھ رہے ہیں لوگ, سوال پوچھ رہے ہیں, مفتی صاحب جواب دو, بتاتے کیوں نہیں. یہ ممبر رسول اللہ صحیح کی بات. یاد ہے جس پہ آپ جا کے کھڑے ہو کے خطبہ دیتی, بتائیں ان کی بیٹی کے ساتھ کیا کیا, وہاں پہرا کیوں ہے آج. یہ کام کیا ہے. بالکل. اس سے بڑی بالکل پریشانی ہے, گھبراہٹ اس بات کی ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ یقیناً. اور ناظرین نمبر آپ کی اسکرین کے اوپر ہے, آپ بھی شامل ہو سکتے ہیں اور آپ بھی اس پوائنٹ کے اوپر بات کرنا چاہیں. اور تھوڑا سا ہم بات کریں گے موسیٰ بھائی, جو مسجد نبوی کی بات ہوئی تھوڑا سا پچھلے دنوں, جو یہ خبریں تھی کہ وہاں پر جب ہمارے موجودہ پرائم منسٹر یا ان کے جو ساتھ وزراء یا پورا ایک وقت گیا ہے مسجد نبوی میں, تو وہاں پر بے حرمتی کی گئی ہے مسجد نبوی کی, اور بہت سی اب FIR جو ہیں وہ درج کی گئی ہیں توہین مذہب کی. تو اس پر ہم نے دیکھا کہ بہت زیادہ اس کو کیش بھی کیا گیا. موجودہ جو حکومت ہے وہ اس کو کوشش تو کر رہی ہے کہ پورا ایک کیس بلڈ کیا جائے, اور وہ سارا جو توق ہے وہ جو بھی مظاہرین وہاں پہ تھے موجود ہیں ان کو اس کو PTI کی قیادت کے ساتھ تھوپ دیا جائے. لیکن یہ ایک چیز ہے, اس میں ہم جو تبصرہ ہونا چاہیے یا جو ایک اس کا انصاف کے ساتھ جو بات ہونی چاہیے وہ یہی ہے کہ یقیناً جو وہاں پہ اس قسم کا جو ایک ماحول تھا وہ بالکل غلط تھا. وہاں پر اس قسم کی نعرے بازی, کوئی بھی شخصیت وہاں پہ اندر آ جائے تو اس پہ ہم اپنے سطحی یا حکومتی یا اس قسم کے تانے یا نعرے بازی, گو کہ اس سے پہلے عمران خان پہ بھی ہو چکی, جس کو اپریشیٹ کیا مریم نواز صاحبہ نے, اس وقت انہوں نے اپریشیٹ کیا. اور اس وقت بھی اگر شہباز شریف وہاں پہ گئے تھے تو اس کے علاوہ اور ان کے ہوٹل کے سامنے مظاہرہ ہو سکتا تھا, اور کہیں آتے جاتے اگر آپ کو اعتراض ہے تو ان پہ احتجاج ہو سکتا تھا. لیکن اس مقدس جگہ پہ اس قسم کی نعرے بازی دھکم پیل نہ ہوتی تو یہ زیادہ ہمارے امیج کے لیے اور مسلمانوں کے لیے یہ بہتر. ایک پہلو تو یہ ہے, پھر میں ایک پہلو اور پھر میں آپ کے پاس آتا ہوں. اور دوسرا پہلو یہ ہے کہ جو لوگ جن کے اوپر جنہوں نے نعرے لگائے, جنہوں نے بے حرمتی کی, دوبارہ کہوں گا وہ اس سے بری ذمہ نہیں ہے, انہوں نے غلط کیا ہے. وہ کہیں اور کوئی جگہ کا اس کا اہتمام کر سکتے تھے, کوئی احتجاج کا, جیسے وہ شہزادہ سلمان سے ملنے گئے یا جہاں بھی گئے اس قسم, یا ان کے ہوٹل میں جہاں ٹھہرے ہوں گے وہاں ان کے سامنے یہ معاملہ ہو سکتا تھا. اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ وہاں تو
मस्जिद नबी के अंदर नहीं थे, सेन में थे, लेकिन इसमें भी अभी काफी दो राय है। लेकिन दूसरी बात सोचने की यह है कि जिनको चोर चोर पुकारा गया, या जिनके ऊपर डाकू डाकू या ये इंपोर्टेड हुकूमत नामंजूर जिनको कहा गया, वो भी तो अपने गिरबानों में झांके जरा कि उनको इस वजह से क्या क्या वो बहुत शरीफ लोग थे, क्या वो वाकई वो पाक दामन थे, क्या उनके ऊपर करप्शन के कोई इल्जामात नहीं थे, क्या उन्होंने सिंध हाउस में कोई ऐसा मेला मवेशियां नहीं लगाया था, और माशाल्लाह वहां पे अगर वो इबादत करने गए थे लोगों ने ज्यादती की। तो ये दोनों तरफ है, जिनके ऊपर नारे कसे गए हैं, जिनके ऊपर घेरा तंग उस जगह पे भी किया गया, उन लोगों को भी सोचना चाहिए कि ये हम इतनी इज्जत अफजाई जो हुई है हमारी, इसकी क्या वजह है। अगर वो भी अपने तमाम जो दामन हैं, तमाम जो केसेस हैं, जहां जहां वो जमानतों पे अब इस वक्त प्राइम मिनिस्टर हैं, इस वक्त वज़रा 60% बताते हैं कि वो जमानतों पे हैं, तो अगर वो बिल्कुल पाक साफ होके जाते तो शायद ही कोई एक तो नाराबाजी की जाती, लेकिन फिर भी उनका जमीर साफ होता। लेकिन अजीब बात है कि वो अपने आप को बिल्कुल मासूम करार दे रहे हैं, वो अपने आप को बिल्कुल ऐसे कह रहे हैं कि बस जैसे हम कहते हैं ना कि बस खाना काबा से हो आए और बस अपने आप को पास करवा लिया। लेकिन जब तक वो बरमला इस चीज़ का इजहार नहीं करेंगे, उनसे गलतियां हुई तौबा करेंगे, अपना लूटा हुआ माल वापस करेंगे, तब तक तो अवाम जो है उनका गैसो गजब जो है वो इसी तरह रहेगा। तो दोनों एंड से ये जो मामला था ना, जिनके ऊपर नारे कसे गए, वो भी सोचें कि हम इस काबिल क्या नहीं है कि आम पब्लिक में जा सके। और दूसरा ये कि जो वहां पर जिन्होंने ये इस किस्म की उलटबाजी की, यकीनन ये नहीं होना चाहिए था, और इस पर अभी तक पार्टी के चेयरमैन साहब को भी, इमरान खान साहब को भी इसकी मजम्मत करनी चाहिए थी। गो के निचली सतह पे मजम्मत हो रही है, लेकिन इसकी बरमला वो रोक के कहना चाहिए कि भाई आइंदा से ऐसी कोई बात, अगर कोई पार्टी का मेंबर है तो ऐसी जगहों पे ऐसी कोई बात नहीं होनी चाहिए। तो ये चीज है मेरी नजर में। तो मूसी भाई, आपके आपके पॉइंट से आपकी आवाज नहीं आ रही मुझे। जी जी, बोलिए बोलिए मूसी भाई। जी, अच्छा देखिए, मैं आपके दोनों पॉइंट से पूरी तरह से मुत्तफिक हूँ। इसमें से कुछ चीजें जो मेरे जहन में उसको मैं आपके नाज़रीन के लिए ऐड करता हूँ। बिल्कुल आपने बिल्कुल जो है नबीतुली और इंसाफ से बात की है। मैं कहूंगा कि सबसे पहले ये सरकारी उम्रे का ड्रामा बंद होना चाहिए। सबसे पहले अव्वलन कि उम्रे के मतलब क्या शरायत उम्रा क्या है भाई? मतलब आपका पैसा हक हलाल का हो, आप हक हलाल पैसे के ऊपर करें। ये लोगों के टैक्सों का पैसा, लोगों की फलाह बहबूद पे खर्च होने वाला पैसा, जहाज भर के उसके अंदर हर तरह का आदमी, जिसमें शराब की बोतलें पकड़ी गई तो शहद की बन गई, उसके अंदर जो है वो पूरी दुनिया भर की करेंसी पकड़ी गई तो ना जाने वो किस जो है तबरुक में तब्दील हुई। तो मुझे इसका तो इल्म बहरहाल नहीं है, दुनिया जानती है, सब लोग अच्छी तरह से जानते हैं। मुझे कहने की ना नाम लेने की जरूरत, ना उन चीजों की जरूरत, इशारा दूंगा सिर्फ। तो ये कौन सा उमरा हो रहा है? ये सारी सियासी मीटिंग्स उमरे के नाम पर ढोंग बंद किया जाए। सबसे बड़ी जो तौहीन है वो जो है वो ये है कि जो उमरे पे जा रहे हैं और पूरी टीम साथ जा रही है, उसमें हर किस्म के लोग जो इस काबिल तक नहीं है कि वो जो है वो वहां पर जाए, उनको जो है वो ले जाया जा रहा है। सबसे बड़ी तौहीन तो यह है। अगर उमरा करना है तो गुनाहगार के लिए दरवाजे बंद नहीं है। अगर कोई शराबी है, कबाबी है, जानी है, तो किसने कहा है कि वो उमरा नहीं कर सकता या वो रोज़े रसूल में नहीं जा सकता? वो जाए, वही उसको जाना चाहिए, तौबा करनी चाहिए। अगर अपने पैसे पे जाए ना बाबा, लोगों के पैसे के ऊपर और झूठ बोलकर के उमरा करने जा रहे हैं। भाई आप सरकारी विजिट पर गए हैं, आप वहां पर माशी पाकिस्तान के मामलात को सॉल्व करने के लिए जिस काम से गए वो काम गए। उमरा करने जा रहे हैं, अलग अलग जाएंगे सारे। ये कोई उमरे का काफिला था पूरा? ये कोई उमरे का पैकेज था सारा कि उसने कहा कि भाई ये जरदारी ने मेरा बेटा भी ले जाए, इनको भी करा दो, शर्जिल मेहमद भी चले तो फला। भाई ये कोई उमरा का कारवान नहीं है ना। तो उमरा करना है तो अपने पैसों से करें। उमरा का नाम क्यों दे रहे हैं आप जिस काम से गए? ये काम ज़िया-उल-हक साहब के दौर में शुरू हुआ। अफगानिस्तान में रूस को भगाने के लिए मीटिंग्स होती थी, उमरे पे जाते थे, रोज उमरे पे जा रहे हैं, रोज उमरे पे, समझे ना? तो उमरा करना है तो उमरा करो, अपनी जेब से करो, नहीं तो ये ढोंग खत्म करो। दूसरी बात, जिस तरह से आपने कहा कि मस्जिद नबवी का एहतराम, चाहे वो मार्केट में हुआ, दरवाजे के बाहर हुआ या हरम के अंदर हुआ,
جو لوگ گئے ہوئے تھے ان کو تمیز ہونی چاہیے تھی کہ وہ کس ادب کے مقام پر ہیں، کہاں کھڑے ہیں، جہاں پر ان کو جو ہے وہ پلکیں بھی نہیں اٹھانی چاہیے، وہاں پر وہ چور چور چیخ رہے ہیں، وہاں پی ٹی آئی اور یہ تمام معاملات کو حرموں سے دور کرو بھائی، وہاں بالکل یہ نہیں ہونا چاہیے۔ تو حکومت کا قصور یہ ہے، ہر حکومت، میں خالی ان کو نہیں کہہ رہا ہوں، ہر حکومت عمرہ کرنے جا رہے ہیں، عمرہ اپنے پیسوں سے کرو، سرکاری، پھر عمرہ کرو دوسرے دن واپس آ جاؤ، عمرہ کرو آ جاؤ، اب وہاں جا کے بادشاہ کے محل میں کیوں ٹہل رہے ہو؟ تو جس کام سے گئے تھے، جس کام سے گئے تھے وہ کام کہہ کے جاؤ، یہ عمرہ کہہ کے جھوٹ کیوں ان قوم سے بولا جاتا ہے؟ تو یہ دونوں طرف سے معاملات جو ہے وہ خراب ہیں، تو ان تمام چیزوں کا صحیح بات. لحاظ رکھنا چاہیے۔ اور جو لوگ صرف اس کو سیاسی رنگ دے رہے ہیں کہ مسجد نبوی کی توہین ہو گئی، تو مسجد نبوی کی توہین پر ہماری زبان نہ کھلوائیں، ورنہ ہم ایسے ایسے لوگوں کے نام لیں گے اور ایسی ایسی تاریخ بیان کریں گے کہ پھر آپ کے پاس کہنے کو کچھ نہیں ہوگا کہ مسجد نبوی میں جو کام ہوئے ہیں اور جو وہاں پر ظلم و ستم کیے گئے ہیں رسول اللہ کے بعد، اس کی ایک پوری داستان ہے۔ تو وہ جب ہم اس وقت کی مذمت کرتے ہیں تو آج اس واقعے کی بھی مذمت کرتے ہیں۔ آئندہ بھی ہم کہتے ہیں کہ خدا کے واسطے حرموں سے ان سیاست بازیوں کو اپنی آپ دور رکھیں، اگر وہاں پر کوئی سرکاری اہلکار آ رہا ہے تو آپ وہاں پر اس کے اوپر آواز نہ لگائیں، وہ ادب کا مقام ہے، ہمارا موقف یہ ہے۔ اب لوگ اس کے اوپر اپنی رائے رکھتے ہیں تو وہ اپنا خدا کو جواب دیں گے، ہم ان کے جو ہے وہ خیالات کے ذمہ دار نہیں ہیں۔ بالکل صحیح. اور یہ جو آہستہ ہمارے معاشرے میں اب جو تفریق ہے وہ بڑھتی چلی جا رہی، جسے ہم کہتے ہیں نا کہ میرا چور میرا لٹیرا میری مرضی، بس یعنی جو میری سیاسی جماعت کا اگر میری سیاسی جماعت میں آ گیا ہے، میری فیوریٹ جماعت میں آ گیا ہے، وہ چور ہے لٹیرا ہے جو بھی ہے، بس وہ مجھے پسند ہے، تو اس پر کوئی بات میں سننے کو تیار نہیں. وہ آپ کا چور چور ہے، میرا چور جو ہے کیونکہ میری جماعت میں آ گیا ہے تو وہ بالکل پاک صاف ہے. تو یہ عجیب و غریب ایک یہ اخلاقی بالکل پستی فاروق کا بھائی ہے. ایسے ہے، یہ بالکل جی جی ایسے ہے جیسے کہ اگر کوئی لڑنے کے لیے جائے تو کہتے ہیں کہ یہ جہادی ہے، ٹیررسٹ ہے، اور جب جی خود ہاں، بلاتے کہتے ہیں فریڈم فائٹر ہے۔ یہ ہے فرق، یہی بات ہے. یہ فرق ہے۔ تو یہ جو آہستہ جو چیز ہے، اب پتہ نہیں یہ کہاں تک پہنچے گی اور یہ کہاں جائے گی. اور جس طرح سے ہمارا ملک چلایا گیا یہ مہینے ڈیڑھ پہلے، جس طرح سے ہوا ہے، یہ ایک سازش ہے کہ مداخلت ہے. اب دیکھ لینا کہ ملک جو ایک اسٹیبلشمنٹ جو ہے ہماری، خود فواد چودھری صاحب یہ کہہ چکے کہ جی ہماری اگر ان سے سلیکٹ ٹھیک ہوتی یا معاملہ ٹھیک ہوتا تو ہم اس وقت حکومت میں ہوتے. اور پھر پتہ چلا، وقت نے ثابت کر دیا کہ ہم جو ایک جمہوریت اور یہ ایک ہم کہتے ہیں نا کہ ہم جی بدترین جمہوریت جو ہے وہ آمریت سے اچھی ہے. تو ہمیں پتہ چل گیا کہ اصل میں ملک کو چلانے والے کون ہیں. آپ کی جمہوریت، آپ کو لانے والے، آپ کو پھر وہ جو کہتے تھے ہماری رگوں میں سلیکٹڈ کا خون ہی نہیں ہے، وہ ماشاءاللہ آپ پیپلز پارٹی بلاول بھٹو وہ بھی وزیر خارجہ ہیں، شہباز شریف صاحب جو ہیں وہ اب پرائم منسٹر ہیں، اور جن کے بارے میں کہا جاتا تھا کہ ان کا نام لینے کو پسند نہیں ہے، وہ نواز شریف اور مریم صاحبہ وہ خاموش ہیں. تو یہ ساری چیزیں ہم نے دیکھ لی. ایک کال لیتے ہیں، اس کے بعد پھر بات آگے بڑھائیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی شاہ صاحب خوش آمدید جی، عید مبارک. خیر مبارک آپ کو اور علی بھائی کو اور آپ کے ویوز سب کو پیار اور آداب برا سلام، اور ساتھ میں عید مبارک. جی خیر مبارک، خیر مبارک. ایک مہینہ آپ سے دور رہے. جی ہاں، ہم واپس آگے جی وہی جہاں سے چلے تھے، بلکہ اور زیادہ مشکل صورتحال میں واپس آئے ہیں. ٹھیک ٹھاک ہی گئے تھے. جی فاروق بھائی، جی علی بھائی، آنیسٹلی دکھ ہوتا ہے، آنیسٹلی. جی جی آپ نے یہ جو سعودی عربیہ میں پروٹیسٹ وغیرہ ہوا اس کے حوالے سے بات کی، تو میں ویسے آپ کو کال کرتا عید مبارک کہنے کے لیے، مگر کچھ ساتھ میں ایڈ بھی کر دیتا ہوں. جی جی دونوں بھائیوں سے گزارش ہے کہ آپ بہت اچھا پروگرام کرتے ہیں اور اس پروگرام کو بیلنس رکھتے ہیں. مہربانی. دونوں جماعتوں کی غلط باتوں کی نشاندہی کرتے ہیں. صحیح. ابھی ہم مشکل وقت سے گزر رہے ہیں. جو کچھ سعودی عربیہ میں ہوا وہاں پر پروٹیسٹ نہیں ہونا چاہیے تھا، اس میں کوئی شک نہیں ہے. مگر فاروق بھائی، آپ کے سر پر بہت بڑی ذمہ داری، آپ دونوں بھائیوں کے سر پر، جتنے بھی پاکستانی چینل برطانیہ میں آپریٹ کرتے ہیں، جی آپ ہماری رہنمائی کرتے ہیں. اور
बगैर किसी खौफ और डर के आप हकीकत बयान करते हैं और अच्छी चीज निशानदेही करते हैं और बुरी चीजों को हाईलाइट करते हैं। ये देखें, मैं खैबर पख्तूनख्वा से शुरू करता हूँ, जल्दी मैं बात कंप्लीट करने की कोशिश करूंगा। उधर ईद दूसरे पाकिस्तान के हिस्सों से एक दिन पहले मनाई गई क्योंकि उन्होंने चांद देख लिया था। वहां भी उलमा थे जिन्होंने चांद देखा था और कहते हैं कि एक दो शातें हो जाएं तो ईद हो जाती है। ये सही बात है कि उन लोगों ने चांद देखा था और दूसरी तरफ पंजाब में और बल्कि शाह साहब चांद देख के फायरिंग के वाकयात में कुछ लोग जख्मी भी हुए थे वहां पे। ये गलत बात है, फायरिंग वाली गलत बात है, तो अच्छा गलत है, मैं इससे कभी भी एग्री नहीं करता। ठीक है, 2 पॉइंट मैं रेज करूंगा, उसके बाद आपको कॉल खत्म कर दूंगा। ठीक है भाई, अगर आपने बकिया पाकिस्तान में इसलिए नहीं ईद मनाई हुकूमत के कहने पर के चांद रात को लोग बाहर आएंगे, चांद रात को लोग बाहर आएंगे और इमरान की पॉपुलैरिटी होगी और हुकूमत पर प्रेशर पड़ेगा। एक तो ये बात ही। अभी मैं दूसरी बात जो मैं कहना चाहता हूँ वो ये है कि सऊदी अरेबिया में जो कुछ हुआ वो गलत हुआ, मगर फारूक भाई, अली भाई, मैं आपसे सवाल करता हूँ, ये लोग कहते हैं, ये अपोजिशन वाले या मौजूदा हुकूमत कहती है, मैं तो इनको अपोजिशन ही कहता हूँ, ये कहते हैं कि इमरान ने ये कंस्पिरेसी की है, ये उसने इधर से इस्लामाबाद में बैठकर ये सब कुछ कराया। अगर इसको गौर से देखा जाए, पीपल पार्टी वाले नून वालों से उधर जाकर अलग हो गए थे, जरदारी के इल्म में था, उसके इल्म में था कि ये चीज होगी, क्योंकि हर जगह ये होता है, लंदन, स्विट्जरलैंड, ऑस्ट्रिया, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, दुनिया के हर कोने में ये लोग कह रहे हैं कि चोर चोर डाकू डाकू हो रही है। कहना चाहिए या नहीं कहना चाहिए, दैट इज डिबेटेबल, मगर इनके जरदारी के इल्म में था, इसलिए उसने अपने बेटे को और अपनी टीम को अलग कर लिया। इसका इमरान पर इनका इल्जाम लगाना ये ऑनेस्टली टोटली गलत है, क्योंकि आपसे मैं अगर सवाल करूं दोनों भाइयों से तो आप कहेंगे इमरान इस चीज में मुलव्वस नहीं है। हर आदमी कहता है कि ये चोर हैं, डाकू हैं, जो भी इधर लंदन से गुजरता है। मैं इनके खिलाफ नहीं हूँ, ईमानदारी की बात करता हूँ। मुझे दुख इस चीज का होता है कि ये लोग कल कह रहे थे महंगाई महंगाई, पेट्रोल महंगा, आज खुद आकर लोग इनको कहते हैं कि आपने हमारे साथ जुल्म किया। अब ये आप किधर गए मीडिया वाले जो लंदन से या पाकिस्तान से पीटीआई के खिलाफ बातें करते थे? आज कोई पेट्रोल ऊपर जाने की प्राइस जो ऊपर ऊपर हो गया, कोई भी नहीं बात करता। आखिरी बात मैं कहकर खत्म करता हूँ, फारूक भाई, अगर कोई आदमी बरतानिया में या किसी यूरोपियन ममालक में किसी छोटी सी जॉब के लिए एज ए लोकल काउंसलर खड़ा होता है, उसका 20 बार रिकॉर्ड चेक करते हैं और वो काउंसलर नहीं खड़ा हो सकता। ये वजीर आजम भी बन गए, गवर्नर भी बन गए, सब कुछ बन गए, इनके केसेस हैं। इसलिए आप लोगों को सबकी जिम्मेदारी बनती है कि क्रिटिसाइज करें, जो कंस्ट्रक्टिव क्रिटिसिज्म है उसको करें, और लोगों को चाहिए कि इमरान का साथ दें। भाई, अगर उसके खिलाफ ये साजिश नहीं हुई, आपके इल्म में है, क्या कुछ नहीं हुआ। मैं कुछ ऐसी बातें नहीं कहना चाहता कि मखालफत बराए मखालफत कहेंगे, क्या कुछ नहीं हुआ। ईरान के खिलाफ क्या कुछ नहीं हुआ, पाकिस्तान के खिलाफ क्या कुछ नहीं हुआ। ईस्ट पाकिस्तान अलग हुआ, 7th फ्लीट उधर खड़ा रहा, किसी ने कुछ नहीं किया। कश्मीरियों के साथ क्या हो रहा है? सही, बिल्कुल सही शाह साहब, बिल्कुल सही। इंशाल्लाह आइंदा प्रोग्राम्स में तफसीलन बात करेंगे इस पे। तो जी मुसीब भाई, देखिए जी, बात इनकी जो है वो उसमें बहुत सारे पॉइंट्स जो है बिल्कुल वैलिड है, वो सामने से उसका इकरार भी कर रहे हैं कि हमने हुकूमत तब्दील की। अब बात यह है कि आया पाकिस्तान इस तरह से कब तक चलेगा। देखिए, श्रीलंका का हाल आपके सामने है, और पाकिस्तान को जो दरपेश खतरा है ना, वो श्रीलंका कुजा पाकिस्तान कुजा पाकिस्तान के मामलात बहुत ज्यादा मुख्तलिफ है। हम सिर्फ जब श्रीलंका की मिसाल देते हैं तो एक फाइनेंशियल उसके ऊपर देते हैं। हम न्यूक्लियर प्रॉपर डिक्लेयर्ड न्यूक्लियर स्टेट हैं, हमारे न्यूक्लियर असासे हैं। हमारे पास अगर ये माशी तौर से, जिस तरह श्रीलंका की मिसाल दी जा रही है इस वक्त, अगर हमारे क्या खुदा न खास्ता ऐसे होता है तो हमें माशी असासों से हाथ धोना पड़ेगा, और ये इतनी आसानी से नहीं हो जाएगा। ये जो माहौल बनाया जा रहा है ना, जो आपके सामने जो हमला आवर फीस ने कराची यूनिवर्सिटी में हमला किया, चाइनीज जो है अपने प्रोजेक्ट बंद करके जाते रहे हैं, और जीना टर्मिनल पे आपने देखा भी कराची से कितने सारे लोग जो है वो कोरोना के ड्रेसेस पहन कर जाते हैं, सोशल मीडिया पे वीडियोस गर्दिश करती रही है।
تو پاکستان کے اندر ایک فضا بنائی جا رہی ہے کہ سول وار ہو, لوگ ایک دوسرے کو مارے, اور جو ہے وہ ان تمام چیزوں کی بہت ہی یہ بڑے عجیب سے حالات ہو رہے ہیں جو میں دیکھ رہا ہوں کہ اس میں چومکھی ہو رہی ہے کہ معاشی طور سے بھی ابتری آ رہی ہے, سیاسی طور سے بھی ابتری آ چکی, اور جو ہے وہ لوگوں کے سامنے کھڑے کیے جا رہے ہیں, اور ہدف دشمن کا ایک ہدف ہے کہ ان کا نیوکلیر جو اثاثے ہیں وہ ہم لے جائیں کہ بھائی اب آپ اس قابل نہیں رہے کہ آپ اس کو سنبھال سکے, آپ کی افراتفری ہو گئی, نیوکلیر اثاثے جانے ہیں اور آپ کے روایتی دشمنوں کا آپ پہ حملہ ہو جاتا ہے. تو اس کو لوگوں نے دیکھنا چاہیے. یہ پی ٹی آئی ورسز مسلم لیگ نون ورسز پیپلز پارٹی ہوئی ہے, یہ ہم بعد میں آرام سے کرتے رہیں گے. ہم نے یہی کرنا ہے, ہم یہ کرتے رہیں گے. اس وقت ہم یہ اپیل کرتے ہیں کہ پاکستان کی اساس کو مضبوط کریں. روڈوں پہ دنگا کرنا پاکستان کے لیے اس وقت بالکل بھی جو ہے وہ اس کا معتمد پاکستان نہیں ہو سکتا. تو ان چیزوں کو دیکھیں, عمران خان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے, اس کو الیکشن میں نپٹائیے گا. ابھی اگر آپ نکلے اور ایک دوسرے میں ہاتھ اٹھایا تو جو بیرونی طاقتیں چاہ رہی ہیں وہ افراتفری ہو جائے گی, اور اب معاشی طور سے جو کولیپس ہو ہی رہے, پوری بلڈنگ گر پڑے گی. تو ان تمام چیزوں کو ذرا دھیان کریں اور دیکھیں ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. بسم اللہ, کالر لے لیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام جناب. جی محترم افضال صاحب, عید مبارک, آپ کو بھی لاکھ لاکھ عید مبارک. بات یہ جی کہ توہین تو عوام کا مال سرمایہ چوری کر کے جو عمرہ کیا جنہوں نے ان پہ ہوتی ہے. صحیح. باقی چور کی انکوائری میں بات کی گئی ہے, ہمارے خیال میں تو ایک بار ایک چور نیا تھا, گھبرایا ہوا تھا, ایک بچہ بھی وہاں پہ سویا ہوا تھا, پاس سے گزرا تو چور نکل گیا, بچے کی آنکھ کھل گئی. ٹھیک ہے. بچہ تو اس کا نام بھی نہیں جانتا تھا. بچے نے گھبرا کر گھر والوں کو خبردار کرنا تھا, تو گھبرا کر بچے نے شور ڈال دیا اور چور چور کی آواز لگانے شروع کر دی. اس طرح چور سے جو ہے نا وہ چور پیدا ہوتے ہیں. صحیح صحیح صحیح, بالکل صحیح, بالکل صحیح. تو یقیناً سیاسی تجزیے تبصرے ہمارے اپنے اپنے انداز سے جاری ہیں, لیکن ایک چیز ہے موسی بھائی کے جو بھی اس وقت ملک چلانے والے تھے ان سے یہ غلطی ضرور ہوئی ہے کہ جو معاملہ تھا یہ اس کو الیکشن تک جانے دیتے, لیکن وہ کہتے ہیں کہ ایک تو ہمارا علاقائی یا ایک باؤنڈریز کے اندر جو باپ ہے سوکار, لیکن وہ جو سازش یا مداخلت کہہ رہے تھے وہ باپ کے بھی باپ کی طرف سے جب یہ معاملہ ہوا تو شاید اس کے لیے ہم تیار نہیں تھے یا وہ وزن برداشت نہیں کر پائے, کیونکہ وہی اسٹیبلشمنٹ تھی. مشرف صاحب بڑے طاقتور تھے, ان کو ایک کال آئی اور ہم نے اڈے بھی دے دیے, ہم نے دہشت گردی کی جنگ میں سب کچھ قربان بھی کر دیا, اور وہی مشرف صاحب تھے, ہم نے NRO بھی دے دیا. تو اور وہی ہمارے پاشا صاحب تھے DGISI جو ریمنڈ ڈیوس کو عدالت کے اندر سے کس طرح سے دیت کے ساتھ نکلوانا ہے, وہ باہر ان کو مکھن میں بال کی طرح نکال کے چلے گئے. تو اب یہ کوئی بعید نہیں ہے کہ باجوہ صاحب جو ہیں وہ اس سے لاتعلق تھے یا وہ پریشر برداشت نہیں کر پائے, پریشر آیا ان کے اوپر اور اس کے بعد پھر یہ سارا جو کھیل ہے. ورنہ MQM کو آپ بہتر جانتے ہیں MQM کیسے ہو سکتا ہے, اور وہ MQM کے جو الطاف حسین کے بغیر ہے جو بالکل بیساکھیوں کے اوپر ہے, وہ اڑ کے ایک منڈیر سے دوسری منڈیر پہ بغیر کسی وجہ کے چلا جائے. تو یہ ساری چیزیں ہوئی ہیں جو کیش. اب عمران خان کے اوپر وہی بات کہ جو مہنگائی کا آنسریبل تھا, جو بیڈ گورننس کا آنسریبل ہونا چاہیے تھا, بزدار کا جواب دہ ہونا چاہیے تھا, اس کو یہ موقع مل گیا ہے اور سیاسی طور پہ ابھی وہ کیش کروا رہا ہے اور اب اس کو سنبھالنا مشکل ہے. وہ کہہ رہا ہے کہ غلطی اپنی ٹھیک کر لو. تو یہ تو وہی بات کہ شاید توقعات نہیں تھی عمران خان کو جن لوگوں نے ہٹایا کہ شاید یہ گلے پڑ جائے گا اس انداز سے, تو یہ اب گلے پڑ گیا. اب پتہ نہیں اب ان کو کیا کس انداز سے اس کو حل کرتے ہیں, کس انداز سے اس الجھے ہوئی جو پتنگ کی ڈور ہے اس کو سلجھاتے ہیں, سمجھ نہیں آ رہی. بزدار کو لگایا کیوں تھا یہ میری سمجھ نہیں آئی فاروق بھائی, آپ کی سمجھ آئیے تو آپ بیان کر دیں. مجھے یہ بزدار کو لگایا نہیں, پوچھنا چاہتا ہوں بزدار کو کیوں لگایا تھا, اس کا جواب.
हाँ नहीं, उसकी ये जवाब ये देते हैं कि वहां पर क्योंकि ग्रुप्स थे, एक तो अलीम खान ग्रुप था, एक शाह महमूद कुरैशी ग्रुप था, तो बकौल इमरान खान अभी जो बाद में सहाफियों से उनकी बातचीत होती रही है ना, वो इसका जवाब ये देते हैं कि इस वजह से कि बजाय कि एक ग्रुप को बनाता और दूसरा उससे नाराज हो जाता, तो मैंने इस किस्म का जो है वो फिर एक फैसला किया जिसकी वजह से सारे ग्रुप जो हैं वो खामोश रहे। तो ये उनका एक जवाब है, लेकिन इससे काफी एक सियासी बड़ी गलती की उन्होंने कि जो पंजाब जैसे पंजाब जितना मजबूत होगा, सबसे बड़ा सूबा है आपका पॉपुलेशन के एतबार से, हर एतबार से, वजीर आला पंजाब अगर दबंग नहीं होगा ना तो आपकी हुकूमत वफाक में लड़खड़ाने लगेगी। आप इस मामले में देखें, इस मामले में देखें शरीफ जो हैं वो कितने ज्यादा वो जरा भी रिस्क लेने को तैयार नहीं है। अगर बड़े भाई वजीर आजम थे, छोटे भाई वो पंजाब में रहे, और इस बार अगर शहबाज शरीफ उन्होंने बेटे को वजीर आला बनाया, वो वजीर आला के लिए और कोई रिस्क लेने को तैयार ही नहीं है। और पीटीआई की ये पॉलिसी थी कि उन्होंने ऐसा बंदा लगाया कि जो पहले शायद तहसील नाजम था और सबके अंदर काम कर रहा था। एक और कॉलर हमारे साथ, फिर बात आ गई, बल्कि टाइम खत्म हो गया, फिर वाइंड अप की तरफ चलेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी मेहरबानी सर। बहुत ईद मुबारक। खैर मुबारक, खैर मुबारक। और माशाल्लाह बहुत अच्छा प्रोग्राम जा रहा है, शुक्रिया। तो मैंने बस चूंकि आगा अली मूसी साहब बैठे हुए हैं, तो मैंने कहा अली मूसी साहब को मैं सिर्फ एक बात आयत जो है कुरान पाक की वो कोट करना, शायद वो उनको, या हो सकता है जब मैंने टीवी ऑन किया तो उस वक्त इन्होंने नहीं कही, जब से मैंने ऑन किया है। अच्छा। तो जो भी पीटीआई के कारकुन आ रहे हैं यहाँ पे जी, तो उनको इस आयत का कुरान पाक का पता होना चाहिए कि ए ईमान वालों, नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सामने ऊंची आवाज से बात मत करो, सही ना हो कि तुम्हारे अमाल जाया हो जाए और तुम्हें इस बात का पता भी ना चले। वाह वाह। तो ये आयत है कुरान पाक की। तो खाना का वहाँ पे मस्जिद नबवी में अब कल को जो है वो दूसरी जो पार्टीज हैं वो ये काम मस्जिद नबी में ये भी कर सकती हैं। तो इस सारे मामले में मस्जिद नबी का हुर्मत जो है ना, हुर्मत वाली जगह है जहाँ पे दुआएं कबूल होती हैं, जहाँ पे अजाब नहीं हो सकता, जहाँ पे बहुत मतलब बहुत पाकीज़ा मुकद्दस मुकामात हैं, वहाँ पे जो है ये इस तरह की हरकतें, चाहे फर्ज किया आप एक मिनट लिए ठीक है और वो जो दूसरी पार्टी से बोल, लेकिन मस्जिद नबी में ये आयत और वहाँ पे हम नहीं कर सकते। सही बात है, सही बात है, बहुत अच्छी बात। मुझे भाई एक देखे ना कि इस किस्म के जो मामला उठ रहे हैं, ये लोगों की अवेयरनेस के लिए बड़े बेहतरीन मौका मिलेगा कि वो इसका पस मंजर, शान नज़ूल, तारीख जानेंगे कि किसने पहले आवाज बुलंद की, और ये सारा ये तो सब मवाद अहले बैत टीवी पे मिलेगा लोगों को, ये सारी तारीख बताई जाए। मैं अपने भाई से यही कहूंगा कि आपने टीवी देर से खोला, तो मैंने यही कहा कि पलके तक नहीं उठा सकता आदमी, पलके झुका के खड़ा, वो अदब का मुकाम है, वहां पर इन चीजों को वहां से दूर रखें। मैं ये पहले जो है उसके ऊपर बात कर चुका था, बहुत अच्छा किया आपने इस चीज को रिपीट किया और हमारी आवाज को और आगे बढ़ाया। हम बहुत इंतहाई मशकूर है, अदब के मुकाम है, वहां पर इन तमाम चीजों की कोई इजाजत नहीं है। जी हाँ, तो लीजिए नाज़रीन, प्रोग्राम का टाइम खत्म हुआ। ईद जो है वो बस आज दूसरा दिन था, पाकिस्तान में भी और बहुत सी जगहों पे यूके में भी। तो एक बार फिर आपको ईद मुबारक। लेकिन हमारी एज ए पाकिस्तानी यही ख्वाहिश थी, और अभी तक इसी जिद्दोजहद में दोबारा से एक बड़ी जमात ने जिद्दोजहद आज़ादी का आगाज़ किया है, और एक जमात जो है वो इक़्तिदार में आके दोबारा ये कह रही है कि हम अब मुल्क को बेहतर सही रास्ते पे लेकर चलेंगे। लेकिन हमारा ये काम है कि क्या ठीक हो रहा है उसको अप्रिशिएट किया जाए, और जो गलत हो रहा है मुल्क के मफाद में नहीं है, तो पार्टी से बाला होके या किसी भी वाबस्तगी से बाला होके हम अपने मुल्क के बारे में पहले सोचें। तो i40 न्यूज़ पे, अहले बैत टीवी पे इंशाल्लाह जब रेगुलर ट्रांसमिशन हमारी मंडे से शुरू होंगी